से बाहर क्यों? नवाज शरीफ साहब ही आखिरी अशरे में जाने वाले थे सऊदीया, उनके हमरा उनकी बेटी ने जाना था और नवाज शरीफ साहब ने लीड करना था। ये कहाँ है नवाज शरीफ साहब, मंजर आम से गायब। आपको याद होगा बहुत पहले मैंने एक प्रोग्राम में कहा था कि जिन्होंने नवाज शरीफ साहब को चुना है ना, मुझे डर है कहीं उन्हें दीवार में ना छोड़ दे, ठीक है ना। तो मुझे ऐसा लगता है कि मियां साहब इस वक्त दौरे हाजिर के अनारकली वाला उनका हाल हुआ है, ठीक है। अब पता नहीं वो अनारकली होते हैं या नीला गुम्बद, मुझे नहीं पता, लेकिन ये तय है कि मियां साहब अब अपनी मर्जी से मूव नहीं कर सकते पाकिस्तान से बाहर। मतलब ये कि वो आपको याद होगा मियां साहब हमेशा रमजान का आखिरी अशरा जो है वो मस्जिद नबवी में गुजारते हैं। हाँ जी। तो इस बार उनको वो नहीं गए। अब क्यों नहीं गए ये तो अब आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा, क्योंकि मुझे जो मेरी जो मुश्तक इत्तलात है वो ये है कि मियां साहब पाकिस्तान से बाहर जाना चाहते हैं, लंदन जाना चाहते हैं। ऐसे ही। और कुछ दोस्तों का ख्याल ये कि अगर वो लंदन चले गए तो वो अपने पुराने बयानिए के ऊपर खड़े हो जाएंगे, बल्कि मजीद उसमें नई चीजें शामिल कर लेंगे, ये ताजा तरीन वाली भी ना। पहले देखते हुए कि हुकूमत उन्हें किया। जी हाँ, वो पहले था कि मुझे क्यों निकाला, ठीक है, फिर अब इसमें शामिल हो जाएगा कि मुझे क्यों बुलाया और मुझे क्यों नहीं रखा, और उनका एहतसाब, ठीक है ना। ये तीन चीजें, मुझे पहले तक मुझे क्यों निकाला, अब हो जाएगा क्यों बुलाया और क्यों नहीं रखा, ठीक है ना। अब ये वाला बयानिया आ जाएगा तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में ही रहेंगे और ये रखा जाएगा वो ही जबरदस्ती। मुझे अब मैं जो है महफूज लफ्जों में ये कहूंगा कि मियां साहब पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते, उनका नाम चाहे ईसीएल में नहीं है लेकिन वो जा नहीं सकते। बड़ी बात करती है आपने, गहरी बात। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, लिल्लाहिल हम्द। ये थे सार राणा साहब, आई लव यू राणा साहब। ये और मैं एक कमरे में क्लास फेलो भी रहे। जियो नया नया बन रहा था और इनका अखबार था इनकलाब शाम का, वो भी नया नया बन रहा था। तो फिर बहुत मीटिंग, एक दूसरे के कमरे में बैठे सर को जाने का टाइम नहीं होता था। ये किसी और काम में लगा हुआ था अपने अखबार के सिलसिले में, मेरा दफ्तर नया नया था तो मैं उस वक्त जियो का मेरे साथ लिंक नहीं था, लेकिन मैं अपनी वहाँ मसरूफियत बड़ी जिस टास्क पे गया हुआ था। मियाँ साहब ने बुलाया, इसी वाले से हम इसको तड़का लगाते हैं। मियाँ साहब ने सुहेल वड़ैच को बुलाया, आके टुक्कर खा जाते, सुटना ही पहना है। वो वहाँ गया कि यार वो मेरी बीमारी का बहाना बनाओ। उसने कहा मियाँ साहब वो वाले दिन गए, वो नहीं जो बहाना बनता, वो उस वक्त से बाजवे ने कहा से बना ते, बाजवे के कहन ते बनाया था। ये मैं कह रहा हूँ हुन नहीं जो बनता पाया, वो जाना जो चाह रहा। फिर उसने नजम सेठी को अगले दिन बुलाया, ये शायद आपने सुना भी हो। नजम सेठी ने अपने किसी प्रोग्राम में कहा भी था कि मेरे कल मियाँ साहब ने मिल के आया माशाल्लाह, उंज उंज ने हट्टा कट्टा है, सूरां का माल है ना खाता वगैरह वगैरह। उसने भी कहा कि मियाँ साहब वो तो किसी के कहने ते बनया सी। हमद मीर भी लगा सी, सारे मियाँ साहब गिर के प्लेटलेट, सारे प्लेटलेट जा रहे। वो झूठ की दुकान केड़ा सी डॉक्टर का, वो आ रहे जा रहे, डॉक्टर महमूद है। और उस वक्त ये जो चक्की पीसिंग है ना, चक्की पीसिंग, ये जो थे डॉक्टर यास्मीन, ये उस वक्त साथ मिली हुई थी। देखा सजा कैसी साथ ही मिलती है। अब रगड़े पे रगड़ा, रगड़े पे रगड़ा। अच्छा जी, यहाँ पे बात है ये मुक गई है कि मियाँ साहब अब जाते, कंबल नहीं छोड़ रहा इनको, मैं तो छोड़ना, कंबल नहीं छोड़ रहा। दूसरी किधर गया फैसल वाडा, करदा में चेयरमैन बनना है, वो किधर गया वो मोहसिन नकवी ते काकड़ ते वगैरह वगैरह। मोहसिन नकवी तो उधर था ना क्रिकेट का, जहाँ चीफ साहब ने आना जी सीधे हो जाओ, कोई नारा ना लगा देना, और ये वो वगैरह। और दो तीन बंदों को झाड़ भी अप्लाई क्रिकेटरों को कि तुझे इस रख लिया, आंदा तेरे मुंह से इमरान खान का नाम ना सुनो, बल्ले का नाम ना सुनो, फलाना टमकाना। वो काकड़ एक और अपना पेंट कोट सीधा कर रहा था, टैक्सी ड्राइवर अफगानी काकड़, जो सबका वजीर आजम था, वो भी बड़ बढ़िया हो गया। कल की सेनेट की कार्रवाई में जो पीटीआई की हिकमत अमली थी वो उस हिसाब से ठीक रही, जो उन्होंने चाहा था वो ठीक रहा। लेकिन शाह जी ने वो जाके MWM वालों ने हलफ तो लेना ही था ना, तो वो तो ले लिया। अच्छा जी, मैं ये बात कर, जो बंदे छुट के आए हैं
کوئی بندہ نہیں ایسا کہ کسی کو کہے IG کے خلاف درخواست دلا دو جی، DPO کے خلاف دلوا دو، جو چھوٹ چھوٹ کے آرمی کورٹ سے آ رہے ہیں، جو بے گناہ تھے، لیکن علمان الحفیظ وہ کدھر گئے کہ آسٹریلیا میں ایک تصبی کا آدمی ایک اور تھا جو ای میل بنا کے میں نے کل اس کو ای میل کی کہ ادھر بھیجو UNO میں، جب چڑھا دیں گے پٹے کے اوپر پھر کرو گے، ابھی سے گیم بناؤ، ویسے بھی رولا پا دیا کرو۔ وہ نہ جانے کیوں کدھر ان سے بھول جاؤ، علی گوہر سے، علی ظفر سے، اور جو پیچھے باہر کتے بلے، اور شبلی فرات 40 کروڑ کا آ گیا جی، وہ ہائر والوں کا لے کے آہو ایسے سب نے علی مین وہ کرا آدھے علی مین گھنٹہ پر کو دیا، علی مین گھنٹہ کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، مجھے 40 روپے نہیں ملے۔ وہ انکوائریاں وہ ادھر سے چل رہے ہیں، وہ اس کو کیا مرزا اس کا کیا نام تھا، افریدی کو بنانا تھا نا سینٹ کا وغیرہ وغیرہ، وہ یہ چل رہا، کھانے کا تھا، اس کو ٹکٹ نہیں دینا، باہر آ کے پھر اس کو دے دیا۔ چلو تو مال بناؤ، یہ 40 کروڑ میں کتنا کا تو شبلی فرات تیرا باپ تو ساری زندگی مانگے کی شراب پیتا رہا، تو پھر میں پورے پوتڑے کھولوں گا تیرے، ایسی تیسی تیری۔ حامد میر نے اپنے جیو کے پروگرام میں کہا کہ ایک PTI کے سابقہ وزیر اعظم، سابقہ وزیر تھے نا شیریں مزاری، اس کے گھر کیمرہ لگوانا تھا، تو سویپر جو نوکرانی تپڑ مارنے والی یہ وہ تھی، اس کے وہ نوکرانی کو پکڑو، اس کا بیٹی کا بیٹا اغوا کر لیا تھا، کہتے جال آ کے آ شیریں مزاری کے کمرے میں، اس میں کیا دیکھنا تھا لوگوں نے وہ، لیکن انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کی بھی ممبر ہے، تو شاید اس سے کوئی کام لینا، یہ اپنے اس نے ویلاگ میں بھی کہہ دیا اور کیپٹل ٹاک میں بھی کہہ دیا، بس اس ملک میں کیا چل رہا ہے کیا نہیں۔ اچھا جی، خان نے کہا باجووں کو میں سیک کرنے لگا تھا، وہ تجھے اچھی طرح سیک نہیں، یہاں اتنے کہتے میں نے نہیں کرنا تھا، لیکن کوئی خیال بھی نہیں تھا اس کے دل میں، کیونکہ اظہر عباس تھا جو جس کے کہنے پہ گاڑیاں آ رہی تھی جا رہی تھی، وہ اظہر عباس خود جا کے اس میں انٹیریئر منسٹری میں بیٹھ گیا تھا، وہیں سے ججوں کو فون کر رہا تھا کہ چلو جو کو جس حالت میں آگے مشوق سے آگے کر لینا تو یہ تھا، وہ اٹھ کے چلو ادھر۔ وہ اب اظہر عباس کو یہی دیا ہوا تھا نا جھانسا کہ وہ جو آرمی چیف باجوے کو بنا، اس کو فیض مید کو بنانے لگا تیرا حق مرتا، تو تیرا بھی پتہ کاٹ دیا امریکہ، تو ایسی گیمیں کرتا ہے، بس لگا رہے۔ میں بس بہت جو باہر کی یہ ہے نا جو کیا لیڈرشپ، سیکنڈ ایئر فرسٹ ایئر، بہت نالا ہوں اس سے۔ وہ جو شہریار افریدی نے صحیح تک کھٹکایا، اس نے کہا مجھے کہیں میں خان کو ملنے جا رہا ہوں، میں وہ تو فلانا، نئی لسٹ ڈیلی آ رہی، مونس رائی کو بھی شامل کر لیا اس میں، کچھ جو ملاقات کروائے گی، جو لایا عمل بلوائے گی، کچھ ایسا۔ ابھی تک تو منیرہ ون جا رہا ہے، اس کو کہیں موقع ہی نہیں آنے دے رہے، کیا کیا جائے کیا نہ کیا جائے۔ یوسف رضا گیلانی جس طرح کا بن گیا، آپ کو بھی پتا ہمیں بھی پتا، تو اس میں بھی ون رہا زرداری۔ اس نے کہا گورنمنٹ کسی وقت بھی ٹوٹ سکتی، جلدی کرو، اس سے پہلے کہ کچھ ہوتا ہے اپنا سینٹ کا سیٹ بنوا لو۔ لیکن سننے میں آ رہا ہے کہ یہ جا رہے ہیں اس میں عدالت میں جا رہے ہیں کہ نامکمل اس سے سینٹ کے اس سے بنوایا گیا تھا، اس کو یہ کرو اس کو، لیکن اوپر وہاں پہ بیٹھے کیا کیا جائے کیا نہ کیا جائے۔ وہ تفصیلی فیصلہ آ گیا، عطر ملنا نے پھانا ٹھوک کے رکھا، وہ جو ہوئی تھی 6 ججوں کے بارے میں، اس کے تفصیلی ہر ڈیلی تفصیلی فیصلہ آنا ہوتا ہے، شارٹ فیصلہ تفصیلی فیصلہ، اس میں یا جو ہے وہ پیڑ ہو گئے جی، وہ کرے میں اس سے علیحدہ ہوتا ہوں، یہ تو ایڈمنسٹریٹر تھا، اس کو اتنا کیوں کیا تھا، یہ تو بیٹھ کے ہی ہو جانا تھا، تو پیڑ ہو گیا۔ قاضی کو بھی جھٹکا، PTI کو بھی جھٹکا، اور ان 6 ججوں کو بھی جھٹکا۔ وہ کہنا کوچ ہم کسی طرح نہیں چلے گے، بس اس نے چیف جسٹس بننا ہے منصور علی شاہ کے بعد، تو ابھی سے کر لیتے ہیں، مینج کر لیے جاتے ہیں اس کو۔ میرے کہ یہیں پہ کلوز کریں، پھر عید کے بعد، ابھی عید نہیں جو پڑی، نیرا کو پکیرا میں نے کہا میں پہلے آپ کو یہ سوٹ بنایا ہوا، میں نے تو شاید 10 سال سے زیادہ ہو گیا کوئی کپڑے نہیں خریدے۔ ایک پینٹ میں نے خریدی تھی، دبئی جانا تھا، کوئی ایمرجنسی میں جانا پڑا کسی ٹاسک پہ،
तो वो मैंने एक पैंट खरीदी थी, एक शर्ट खरीदी थी। वो भी रातों रात कोई दुकान बंद कर रहा था रिवाजगंज, पेंजे उसका नाम है, उसकी फैक्ट्री से, गिरवाज गार्डन में उसकी फैक्ट्री है। तो वहीं से, या फिर सुल्तान राय की कोठी के सामने वो फैक्ट्रियाँ हैं, हाँ, अंडरग्राउंड, वहाँ से भी मैं किसी वक्त लेता था। वो वहाँ से एक तो कम रियायत पे मिल जाता था, फिर उनको दबका शबका अपना कार्ड दिखाते थे, चल जाता था। दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, लिल्लाहिल हम्द।